किसी ने क्या खूबी कहा था कि इंसान इतना बेवकूफ़ है कि वो खुद की कामयाबी को खुद ही रोकता है। वरना ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने ही नहीं देती? वरना ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको आपकी ज़िंदगी में कामयाब ही नहीं होने देती, कुछ नया ही नहीं करने देती? और ये भी किसी ने क्या खूबी कहा था कि इस दुनिया में कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो तुझे रोक सके। इंसान अगर खुद चाहे तो वो दुनिया का हर काम कर सकता है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि हम दुनिया का हर काम क्यों नहीं कर पाते? हम अपनी ज़िंदगी में आगे ही क्यों नहीं बढ़ सकते? हम इसलिए कुछ कर ही नहीं पाते, अपनी ज़िंदगी में इसलिए आगे ही नहीं बढ़ पाते क्योंकि हम अपनी एक छोटी सी सोच में बंद हैं। और जो इंसान अपनी छोटी सी सोच में बंद रह जाता है तो वो सारी ज़िंदगी दूसरों को सल्यूट ही करता रह जाता है। इसी तरह अगर भीड़ में शोर मचाओगे तो हमेशा के लिए भीड़ बनकर रह जाओगे। तो दुनिया में करोड़ों लोगों के साथ ऐसा ही होता है। वो जहाँ है वहीं खुद को महफूज समझते हैं। उनका अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने को दिल ही नहीं करता। वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए कोशिश ही नहीं करते। उन्हें लगता है कि सब कुछ ठीक चल रहा है। इसलिए अक्सर कहा जाता है कि अगर आपकी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा है तो आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं तो कुछ गलत हो रहा है, जो आगे जाकर आपकी नाकामी की वजह बन सकता है। इसलिए अपनी सोच से बाहर निकलो और चैलेंजेस को कबूल करो, कुछ अलग करो, कुछ नया करो, कुछ बड़ा करो। आखिर पे बस इतना ही कहूँगा कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। मैं मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह मजीद मोटिवेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, किसी ने क्या खूब ही कहा था कि हर सुबह एक सुबह ही नहीं होती, बल्कि ये तो हमें एक और चांस मिलता है अपने ख्वाबों को पूरा करने का। इसलिए सुबह उठना हम सब के लिए बहुत जरूरी है। दुनिया का हर कामयाब शख्स सुबह जल्दी उठता है। जब कामयाब लोगों से ये सवाल किया जाता है कि आपकी कामयाबी का राज क्या है, तो तकरीबन 90% लोगों का यही कहना है कि सुबह जल्दी उठना। हम सुबह जल्दी उठना तो चाहते हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से हम सुबह जल्दी उठ ही नहीं पाते। और आज की इस वीडियो में हम सब मिलकर अपनी उन गलतियों को दूर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, अपने फोन को जल्दी खुद से दूर कर दिया करें। दोस्तों, अगर सुबह उठना मुश्किल है तो इससे भी ज्यादा मुश्किल काम रात को जल्दी सोना है। इंसान 2 बजे से रात को जल्दी सो ही नहीं पाता। पहली किसी स्ट्रेस प्रॉब्लम या थिंकिंग की वजह से, दूसरी खुद की रूटीन को खराब करना। साइंसदानों के मुताबिक रात के सोने का टाइम तकरीबन 8 से 10 बजे का लाजमी होना चाहिए और सुबह उठने का टाइम तकरीबन 4 से 6 बजे तक का लाजमी होना चाहिए। आपको तकरीबन 7 घंटे आराम तो करना ही चाहिए। मोबाइल को साइलेंट मोड पर लगाकर अपने से कहीं दूर रख दिया करें और अपनी हिफाजत खुद किया करें। नंबर 2, आपका मकसद कुछ बड़ा होना चाहिए। अगर आपका मकसद कुछ बड़ा और कामयाब हो जाने का है तो आप खुद ब खुद ही सुबह जल्दी उठ जाया करेंगे। सुबह उठकर अपने दिन को अल्लाह के नाम से शुरू किया करें, नमाज पढ़ा करें, कुरान पाक की तिलावत करें और अपने कामों में मसरूफ हो जाएं। और याद रखना, सुबह जल्दी उठना एक बेहतरीन नमूना है इंसान के आगे बढ़ने के लिए। इसलिए अपने इस कीमती वक्त को काम में लाएं और कामयाब हो जाएं। नंबर 3, अपने सोने की रूटीन को ठीक करें। रात को जल्दी सोने का मतलब ये है कि अपने आप को सोने से पहले सारे कामों से फारग कर देना चाहिए और सोने की तैयारी में मसरूफ हो जाना चाहिए। मोबाइल फोन को अपने से दूर कर लेना चाहिए और साइलेंट मोड पर लगा देना चाहिए। नंबर 4, सुबह फौरन उठना चाहिए। जब सुबह हमारा अलार्म बजता है तो हम ये बहाने लगाते हैं कि अभी उठता हूँ, बस थोड़ी सी देर और, अभी उठता हूँ, 10 मिनट और सो जाऊँ, और 10 मिनट बाद फिर हमारा यही बहाना होता है। इसी तरह करते करते हम सुबह के 10 बजा रहते हैं। इसलिए अलार्म के बजने के फौरन बाद ही हमें उठना होगा। नींद आएगी, मुश्किल वक्त आएगा, आपको कोशिश करना होगी। हर मुश्किल का कोई हल निकाला जाता है। नंबर 5, हर मुश्किल के बाद आसानी है। सुबह जब आप उठकर अपने दिन को कामयाब लोगों की तरह गुजारेंगे तो हमें थोड़ी सी मुश्किल पेश आएगी। ये कुछ दिन तक होगा। जब आप सुबह जल्दी उठने के आदी हो जाएंगे तब सब कुछ आसान हो जाएगा, पॉसिबल हो जाएगा। इसलिए अपने दिन को कामयाब लोगों की तरह शुरू करें और अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो जाएं। आखिर में बस इतना ही कहूँगा कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह मजीद मोटिवेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, अमन सुकून आसमान से नहीं उतरता, किसी के ज़रिए नहीं मिलता। ये पैदा करना पड़ता है। माहौल को खुशगवार बनाना पड़ता है। कोई और बाहर से आकर आपके माहौल को नहीं बदलेगा, आपको खुद इसे बदलना पड़ेगा। मोहब्बत और इज़्ज़त मांगने से नहीं मिलती, बल्कि ये दूसरों को देने से मिलती है, बांटने से मिलती है। दोस्तों, आज की वीडियो हम एक कहानी से शुरू करते हैं। कहानी यूँ है कि एक किसान ने एक खेत में लौकी की बेल लगाई और इसी बेल का एक छोटा सा पौधा उसने एक बोतल में भी रख दिया। खेत में लगाई हुई बेल बड़ी तेज़ी से बढ़ना, फैलना शुरू हो गई, लेकिन बोतल में लगी हुई बेल इतनी ही बड़ी जितना कि बोतल का साइज़ था। बोतल की दीवारें बेल की हदें बन गईं और अपनी हदों से बेल बाहर ही नहीं निकल पाई। दोस्तों, ज़िंदगी में भी कुछ लोगों के साथ ऐसा ही होता है। वो अपने गिर्द बनी हुई दीवारों को कभी तोड़ ही नहीं पाते।
وہ اپنی سوچ کی دیواروں سے کبھی آگے ہی نہیں نکل پاتے۔ وہ ریشم کے اس کپڑے کی طرح ہوتے ہیں جو اپنے گرد ریشم کا ایک کھول بنا لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کے اندر محفوظ ہیں، لیکن وہ نہیں جانتے کہ وہ اس کھول سے کبھی باہر ہی نہیں نکل پائیں گے۔ دوستو، اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے ہمیں اپنی سوچ کے کھول کو توڑنا ہوگا جو ہم نے اپنے گرد بنایا ہوا ہے۔ آپ کو کبھی اندازہ ہی نہیں ہو پائے گا کہ آپ کی سوچ میں کتنی طاقت ہے۔ دوستو، عقل مند لوگوں کا صحیح کہنا ہے کہ اگر آپ نے سوچ لیا، یقین کر لیا کہ آپ کر سکتے ہیں تو آپ صحیح ہیں اور آپ ضرور کریں گے۔ لیکن اگر آپ کو اپنی ناکامی کا یقین ہے تو پھر بھی آپ صحیح ہیں، اس میں آپ کی غلطی نہیں ہے، آپ کی سوچ میں فرق ہے۔ دوستو، کسی نے کیا خوبی کہا ہے کہ جہاں چاہے زمین کھود لو، خزانہ تمہیں ضرور ملے گا، شرط صرف یہ ہے کہ زمین کامیابی کے یقین کے ساتھ کھودو۔ دوستو، ہمیشہ یاد رکھنا، بات صرف یقین کی ہوتی ہے۔ اگر ہم خود پر، اپنے آپ پر، اپنے ارادوں پر، اپنی صلاحیتوں پر یقین نہیں کریں گے تو ہم کیسے جیت پائیں گے؟ اگر ہم اپنے راستے پر یقین نہیں کریں گے تو ہم اپنی منزل تک کیسے پہنچ پائیں گے؟ ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا کہ چھتری بارش کو بند نہیں کر سکتی، لیکن ہمیں بارش سے بھیگنے سے ضرور بچا سکتی ہے۔ اسی طرح خود اعتمادی ہمیں کامیابی دلائے یا نہ دلائے، ہمیں زندگی کے چیلنجز کو قبول کرنے کے قابل ضرور بناتی ہے۔ دوستو، ایک دو بار ناکام ہونے پر ہی ہمارا خود پر سے یقین اٹھنے لگتا ہے، اور اگر چوتھی پانچویں بار بھی وہ کام ہم سے نہ ہو تو ہمارا خود پر بھروسہ بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک ایسا آدمی بھی ہسٹری میں گزرا ہے، ایک بار نہیں، 10 بار نہیں، 1000 بار نہیں، بلکہ 10,000 بار ناکام ہوا ہے، لیکن اس نے پھر بھی ہمت نہیں ہاری، کوشش کرتا رہا اور کامیاب ہو کر دکھایا۔ کیا آپ اس کامیاب شخص کا نام جاننا چاہتے ہیں جس نے ایک بار نہیں بلکہ 10,000 بار ناکامی کو قبول کیا؟ جی ہاں، وہ تھامس ایڈیسن ہی ہے، جنہوں نے ایک بلب بنانے کے لیے 10,000 بار ایکسپیریمنٹ کیے۔ آخر ان کے پاس ایسی کون سی طاقت تھی جس نے انہیں اتنی بار ناکام ہونے کے بعد بھی ایک بار اور کوشش کرنے کی ہمت دی، ایک بار اور کوشش کرنے کا جذبہ دلایا، جس نے ان کے حوصلے کو ٹوٹنے نہیں دیا؟ انت تک محنت کے بعد بھی وہ نہیں تھکے۔ دوستوں، انہیں خود پر اعتماد تھا، خود پر بھروسہ تھا کہ وہ کر سکتے ہیں، انہوں نے کر دکھایا۔ ان میں ہمت تھی ایک بار پھر سے اٹھ کر جاگنے کی۔ دوستوں، دنیا ایسے بہت سے لوگوں سے بھری ہوئی ہے کہ جن کے سامنے بڑی بڑی مشکلات آئیں، وہ رکے نہیں۔ دوستوں، اگر وہ اتنی مشکلات کا سامنا کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ دوستوں، ہمیشہ اپنی زندگی میں یاد رکھنا، ہار ہو جاتی ہے جب مان لیا جاتا ہے، جیت تب ہوتی ہے جب ٹھان لیا جاتا ہے۔ ایک دفعہ ایک فقیر دریا کے کنارے پر بیٹھا ہوا تھا، جسے وہاں بیٹھے بیٹھے کافی وقت گزر گیا تھا۔ اسی دوران اس کا ایک بیٹا اس کی طرف آیا اور پوچھنے لگا کہ بابا، آپ کافی دیر سے یہاں بیٹھ کر کیا کر رہے ہو؟ فقیر بولا، بیٹا انتظار کر رہا ہوں کہ کب یہ دریا خشک ہوگا، کب اس دریا کا پانی گزرے گا اور میں اس دریا کو پار کروں گا۔ اس کا بیٹا بولا کہ بابا، یہ دریا تو کبھی ختم نہیں ہوگا، مکمل پانی بہنے کے انتظار میں آپ کبھی دریا پار ہی نہیں کر پاؤ گے۔ فقیر نے کہا کہ یہی بات تو میں تم لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ تم لوگ جو ہمیشہ کہتے رہتے ہو کہ ایک بار بڑا ہو جاؤں تو زندگی میں کچھ کروں گا، ایک بار گھر کی ذمہ داریاں مجھ پر آ جائیں تو پھر آگے بڑھنے کی کوشش کروں گا۔ جب تک زندگی میں کوئی مشکل وقت نہیں آئے گا تب تک زندگی میں چیلنجز کو قبول نہیں کروں گا۔ ایک بار پڑھائی مکمل کر لوں تو پھر ایک بار ہی محنت کروں گا۔ جیسے دریا کا پانی کبھی ختم نہیں ہوگا، ہمیں اس پانی سے ہی پار جانے کا راستہ بنانا ہوگا۔ دوستو، یاد رکھنا، منزل آپ کو تب ہی ملے گی جب آپ اسے حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑے گا، تب ہی آپ کو اپنی منزل دیکھنے کو ملے گی۔ اسی طرح زندگی ختم ہو جائے گی اور زندگی کی مشکلات کبھی ختم نہیں ہوں گی، زندگی کی ذمہ داریاں کبھی ختم نہیں ہوں گی۔ زندگی میں کچھ بڑا کرنا چاہتے ہو تو آپ کو آج ہی خود ہی کوشش کرنا ہوگی، ابھی کرنا ہوگی۔ اور یاد رکھنا، ہار ہو جاتی ہے جب مان لیا جاتا ہے، جیت تب ہوتی ہے جب ٹھان لیا جاتا ہے۔ تو دوستوں، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنے آئیڈیاز کا اظہار کیجئے۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں مزید موٹیویشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔